बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपको मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, आज अडियाला जेल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान के साथ राजा नासिर MWM के सरबराह ने आज मुलाकात की है। उस मुलाकात की अंदरूनी जो कहानी है वो आपके सामने रखेंगे। आज उनके साथ मुलाकात के बाद राजा नासिर, अलामा राजा नासिर का क्या कहना था, एक तो इसकी तफसीलात आप तक पहुँचाएँगे। उसके साथ साथ बुशरा बीबी ने आज अडियाला जेल मुंतकिली के हवाले से क्या अपील की है ये भी आप लोगों को बताएंगे। और उसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान को अडियाला जेल में मज़ीद कितना अरसा रखने का प्लान जो है वो तरतीब दिया जा चुका है। और उसके साथ साथ इस वक्त सियासी कैंपेन का सिलसिला कहाँ तक पहुँच चुका है और क्या सूरत हाल है, इसकी भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना न भूलिए, ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुँचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुँच सके। अगर आप लोग हमारे वीडियो को लाइक या फिर शेयर कर लेते हैं तो उससे यकीनन हमारी हौसला अफजाई हो जाती है और हम मज़ीद रिसर्च करके अच्छे प्रोग्राम से बर वक्त आप तक पहुँचाने की पूरी कोशिश करते हैं। तो अभी और इसी वक्त हमारे चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाजमी आप लोगों ने लाइक करना है। नाज़रीन, आज अडियाला जेल में अलामा राजा नासिर MWM के सरबराह की आज मुलाकात हो चुकी है। उस मुलाकात में बहुत से चीज़ों के बारे में तफसीलन डिस्कस की गई है। सबसे पहले आप लोगों को बताना चलो कि MWM के सरबराह अलामा राजा नासिर को मुलाकात के लिए पहले तो परमिशन नहीं दी गई सेशन कोर्ट से। जब पे राजा नासिर को मुलाकात करने की इजाज़त मिल गई तो उसके बाद दोबारा वो पहुंच गए थे अडियाला जेल, लेकिन उनकी मुलाकात मुमकिन नहीं हो सकी। उसके बाद उसने कंटेम्प्ट कोर्ट के थ्रू जो हैं दोबारा उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उन्होंने रुजू किया। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनकी मुलाकात जो है वो यकीनी बनवाई और उसके बाद जो है उनकी मुलाकात आज इमरान खान के साथ अडियाला जेल में हो चुकी है। और उस मुलाकात में उन्होंने तफसीलन पाकिस्तान में सियासी सूरत हाल के हवाले से उन्होंने बात की है और बाद में मीडिया से बातचीत करते हुए उनका ये कहना था कि मेरी मुलाकात आज इमरान खान के साथ काफ़ी अरसे बाद हो चुकी है और बड़ी मुश्किल से ये मुलाकात मुमकिन हो सकी है। और उनका ये कहना था कि आज मुलाकात में इमरान खान के हवाले से उनका कहना था कि उनका मोरल काफ़ी हाई है और वो बड़े मुतमईन नज़र आ रहे थे। और उनका ये कहना था कि इमरान खान के हवाले से पहले से ही हम बखूबी आगाह थे, हम जानते थे उनके हौसले के हवाले से, उनके विज़न के हवाले से। लेकिन आज अडियाला जेल में उनको एक बड़े बुलंद हौसले के साथ साबित कदम देखकर बड़ी हैरानगी हुई। और उन्होंने साथ साथ इस बात का भी इज़हार किया कि इमरान खान ने अडियाला जेल में कुरान पाक को 3 मरतबा वो ख़त्म कर चुके हैं। तो यूँ आज अलामा राजा नासिर ने एक मुलाकात की है इमरान खान के साथ अडियाला जेल में। इस मुलाकात के बहुत से वजूहात हो सकते हैं, लेकिन इलेक्शन से पहले ही बड़ी तगदो करने के बाद ये मुलाकात करने की एक वजह तो ये भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बाकायदा प्लान D में ये तरतीब दिया जा चुका है कि इलेक्शन में जीतने के बाद उनके जितने भी उम्मीदवार होंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो तमाम उम्मीदवार उनके कोई भी इत्तेहादी एक जमात को ज्वाइन करेंगे और फिर इस मुश्किल वक्त में सर्वाइवल करने के लिए कोई न कोई वो प्लान के साथ आगे बढ़ेंगे। तो वो 3 जो जमातें हैं उनमें से एक जो है वो MWM ही है। और राजा नासिर की आज ये मुलाकात की सबसे बड़ी वजह यही थी कि वो इस हवाले से ही उनके साथ तफसीलन बात करना चाह रहे थे। तो सबसे बड़ी वजह तो यही हो सकती है क्योंकि वो 3 जमातें हैं, उनमें से एक जमात को वो ज्वाइन करने वाले हैं। तो ये जो जमात होगी वो MWM भी हो सकती है। एक तो ये इशू था सबसे बड़ा, इसी वजह से आज ये मुलाकात की गई है। उसके साथ साथ आज बुशरा बीबी ने आज बाकायदा उन्होंने अपील की है कि उन्हें अडियाला जेल मुंतकिल किया जाए ताकि वो वहाँ ही रहना चाहती है, क्योंकि इस वक्त जो बनी गाला है उसको एक सब जेल करार दिया जा चुका है और बुशरा बीबी को वहाँ मुंतकिल किया जा चुका है। लेकिन उनका ये कहना है कि वो वहाँ रहने के बजाय जो है वो चाहेगी कि वो अडियाला जेल में मुंतकिल हो जाएं और वहाँ वो रहने के लिए ज़्यादा कंफर्टेबल फ़ील कर रही है। और लेकिन एक चीज़ कंफर्म है कि बुशरा बीबी ने इस मुश्किल वक्त में उन्होंने जिस साबित कदमी के साथ इमरान खान का साथ दिया है और जिस तरह वो साबित कदम रही है वो यकीनन काबिल तारीफ़ है। उनके हवाले से बहुत सी चहमगोया की जा रही थी कि जो ही मुश्किल वक्त आएगा, जो ही तकलीफ़ात पेश आएंगी तो बुशरा बीबी उनका साथ छोड़ेगी। ये नैरेटिव बड़ा आम किया जा रहा था, लेकिन
بشرا بیوی نے یہ نریٹو کو غلط ثابت کیا اور وہ ثابت قدم رہی اور عمران خان کا ساتھ ابھی تک وہ ساتھ کھڑی ہے. اور اس حوالے سے بہت سے جو نجومی تھے ان کی جانب سے بھی کہا جا رہا تھا کہ جو مشکل وقت آ رہا ہے اس میں بشرا بیوی اور عمران خان کی علیحدگی ہو سکتی ہے. لیکن اس حوالے سے تو کہنا میرے خیال میں مناسب نہیں ہے، کیونکہ یہ تو خدا کی ذات ہی بہتر جانتی ہے کہ وہ کیا ان کے لیے چیزیں مینیج ہو چکی ہیں، وہ تو خدا ہی بہتر جانتا ہے. لیکن اس وقت جو مشکل ترین جو وقت تھا اس میں بشرا بیوی نے ثابت قدمی کے ساتھ نبھایا ہے اور آج بھی اڈیالہ جیل وہ منتقل ہونا چاہ رہی ہے. ایک اور چیز میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ جس سے جلد بازی کے ساتھ بہت سے کیسز میں عمران خان کے خلاف فیصلے آ چکے ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ مقدمات جو تھے اس میں جان نہیں تھی، جان ضرور تھی ان میں سے کئی مقدمات پر. بالخصوص توشخانہ کا جو کیس تھا وہ، پھر اس کے علاوہ فارن فنڈنگ کا جو کیس تھا، پھر عدت کا جو کیس تھا وہ بھی جان ضرور تھی. لیکن جس جلد بازی کے ساتھ 2-3 دن کے وقفے کے ساتھ جو ہیں جو اتنے بڑے فیصلے مسلسل دیے گئے، اور اس میں عمران خان کو سائفر کیس میں 10 سال، توشخانہ میں 14 سال، اور پھر عدت والا جو کیس تھا اس میں تقریباً 7 سال کی جو قید کی سزا سنائی جا چکی ہے. اس سے ایک تو یہ پورا سسٹم جو ہے وہ ایکسپوز ہو چکا ہے کہ دیکھیں کیسے تمام چیزیں مینیج کی جا رہی ہیں، کیسے تمام چیزیں اپنے حساب سے چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو یوں اس سے یہ صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ اڈیالہ جیل میں عمران خان جو ہیں وہ الیکشن کے بعد بھی کافی عرصہ وہ جیل میں ہی رہیں گے، اور بڑا ایک عرصہ وہ جیل میں گزارنے کے بعد اس سے باہر نکلنے میں وہ کامیاب ہو جائیں گے. تو یہ تقریباً سال سے 1.5 سال جو ہیں عمران خان جیل میں ہی گزاریں گے، یہ کنفرم ہے. کیونکہ عمران خان کو مختلف کیسز میں ان کے خلاف فیصلے آ چکے ہیں، تو یہ ٹینور جو ہے اس کا جیل کا یہ اس میں اضافہ ہو سکتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر پاکستان تحریک انصاف کو اس الیکشن میں ایک واضح برتری حاصل ہوتی ہے اور جو ریاست چاہ رہی ہے اس حساب سے اگر رزلٹ آ جاتا ہے، تو پھر مسلم لیگ نون کے سربراہ قائد نواز شریف جو ہیں وہ چوتھی بار اس ملک کے وزیر اعظم بننے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور وفاقی حکومت مسلم لیگ نون کی ہو سکتی ہے. اگر جو پلاننگ اور جو کیلکولیشن کی گئی ہے اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، اس کیلکولیشن کے حساب سے اگر نتائج سامنے نہیں آتے ہیں، تو پھر عمران خان کسی بھی طرح اگر وہ واضح برتری حاصل کرتے ہیں تو پھر یہ حالات مزید جو ہیں وہ پیچیدہ ہو سکتے ہیں. کیونکہ یہ کنفرم ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے آج تک جو بھی سیاسی پارٹی جیتتی ہے اس کو اقتدار منتقل کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتی ہے. تو مشکلات زیادہ پیدا ہو سکتی ہیں کہ چیزوں کو مینیج کرنے کے معاملے کو لے کر. تو اب سین یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں اگر مسلم لیگ نون کو نوازا بھی جاتا ہے اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، تو اس کے بعد بھی پاکستان میں نہ تو سیاسی استحکام آئے گا، نہ تو اس ملک میں کسی طریقے سے بھی اس ملک کے اندر جو ہیں وہ معاشی کوئی استحکام آنے کے چانس ہے. ملک مزید افراتفری کی طرف بڑھ سکتا ہے، مزید احتجاجی مظاہرے ہو سکتے ہیں، اور چیزیں مینیج کرنے میں مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں. کیونکہ جب بھی آپ جمہور کے اگینسٹ جا کر سلیکشن کر لیتے ہیں تو پھر مشکل ہو جاتا ہے چیزوں کو مینیج کرنا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.